शेर सुन के ऐसा मज़ा आ रहा था जैसे किसी उपजाऊ ज़मीन पे पहली बारिश के बाद सौंधी सौंधी खुशबू आती है। बिल्कुल ऐसे ही यकीन जानिए, पैरों की फड़फड़ाहट बता रही है कि इस जिब्रील निज़ामत और फितरत अदब को बहुत ऊंचाइयों पर जाना है। और ये भी अच्छा लगा कि जो कुछ था वो अपना था। शेरवानी थोड़ी सी तंग सही मगर अपनी थी, आगे की नहीं थी। वरना कुछ बच्चे आते ही इतने पुख्ता शेर सुनाते हैं कि यह हैरत होती है कि अपनी डायरी लाए या दादा की डायरी उठा लाए हैं। ये बड़ी हैरानी होती है। मगर इसमें जो कुछ था वो अपना था, इसलिए बड़ी खुशी की बात है। अपने अंदर बड़ी जान है इंशाल्लाह। शेर औरत से कहेंगे ये इम्कान है। बहुत अच्छी बात है कि एक नेचुरल शेर जैसे इस उम्र में होने चाहिए थे वैसे ही इसने कहे हैं। बहुत अच्छी बात है। वरना कभी कभी बड़ा मुश्किल हो जाता है कि जब ये होता है। इसीलिए बहुत सारे आजकल जो नाजिम और शोरा आ रहे हैं ना, वो कसम खुदा की बिलाल भाई शागिर्द होने से पहले ही उस्ताद हो जाते हैं। ये बड़ा मसला होता है। लेकिन इसने जो कुछ शेर कहे, जितने जुमले कहे वो अपने हिसाब से कहे, इसलिए सच्ची शायरी की सच्ची दाद हम देते हैं। आप इसके शानदार मुस्तकबिल के लिए सलवात पढ़ दीजिए। आइए, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई, मकामी शोरा की फेहरिस्त मुकम्मल। अब जिनका मकाम है वो उन्हें गैर मकामी कहा जाता है। रसाई शायरी का इस वक्त एक अहद, अज़ाई अदब का बशीर, हुसैनियत का सफीर। पहले मैं एक मतला और एक शेर सुनाता हूं उसका। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को। अगर सही से नहीं सुना तो फिर एक मकामी शायर को बुला दूंगा और फिर कह दूंगा दुल्करनैन फिर पढ़ो। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा सब्र ने तलवार को। अब मैं बुला देता हूँ इंशाल्लाह। लेकिन ये जो नारों की और दाद की रिमझिम है, मूसलाधार बारिश में बदलनी चाहिए। सुनिएगा आप, इसलिए कि अब जो आप दाद देंगे वो हकीकी शेर पे वाकई दाद देंगे आप। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास में पानी को मारा सब्र में तलवार को। कह के चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा, कह के चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा। आज पहली बार देखा है किसी खुददार को। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा सब्र ने तलवार को। कहते चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा। आज पहली बार देखा है किसी खुददार को। अब ये एक शेर पेश रहा हूं बगैर किसी तमहीद के। आपके ज़ौक़े समाज के आईने में शायद ये शेर नक्श हो जाए। इस सब्जेक्ट का, नए सब्जेक्ट के शेर बरसों में आते हैं और बाद में सब निवाले की तरीके से इस्तेमाल करते हैं। मगर ये शेर पहली बार शायद ये तख्लील आई हो कि कहते चुल्लू की बुलंदी से ये पानी। अब तक इस जश्न में शहजादा कासिम के लिए शेर नहीं आया। पहला शेर पेश कर रहा हूं, शहजादे का हक अदा कर दीजिएगा। कहते चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा। आज पहली बार देखा है किसी खुददार को, जितने सर कासिम ने काटे सब नए अंदाज से, जितने सर कासिम ने काटे सब नए अंदाज से। अरे देश के फनकार दोहराते नहीं है बार को, देश के फनकार दोहराते नहीं है बार को, देश के फनकार दोहराते नहीं है बार को। हजरत जनाब डॉक्टर अब्बास रजा नैयर साहब, हकीकतन ये वो खुशनसीब नाजिम हैं, बहैसियत शायर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ये वो खुशनसीब नाजिम हैं जो लगातार आज 8 सालों से नजफ़ अशरफ में जो मौला अली के रोज़े से जो महफिल होती है उसकी निज़ामत करते हैं। और हकीकतन ये उस दौर में निज़ामत करने के लिए उस महफिल में जाते हैं जहाँ निज़ामत के लिए कोई लिफाफा नहीं मिलता है। उसमें जो शायर जाता है उसको कोई लिफाफा नहीं मिलता है, लिफाफे की शक्ल में वहाँ की ज़ियारत मिलती है जो कब्र तक जाती है, जो कब्र तक जाएगी वो लिफाफा कब्र तक जाएगा। मेरी खुशनसीबी है कि मैं इनकी निज़ामत में 8 साल से वहीं पे जश्न पढ़ता हूँ। 8 साल से मैंने रजब इंडिया में नहीं पढ़ा है और मौला उसकी जज़ा कहीं ना कहीं से देते हैं। मैं
ابھی مصرع ہمارے بزرگ پڑھ رہے تھے کہ کربلا میں بھی جاؤں ہے ارما شہ میرا. حقیقتاً اس در سے کوئی خالی نہیں گیا. اس کا نمونہ آپ 3 سال سے دیکھ رہے ہیں. جناب ڈاکٹر نیئر جلال پوری صاحب کو ایک بندہ مومن کربلا کی زیارت کے لیے نقد 60,000 روپے 60,000 روپے انہیں دے رہا ہے. یہ اس زیارت کا پیسہ قبول کریں. وہ پیسہ وہ بندہ مومن جس نے اپنا نام نہیں بتایا وہ محفل کے بعد ان کے حوالے کر دے گا. آپ حضرات نعرے صلوات سے استقبال کریں. دنیا میں بہت بڑے بڑے ایوارڈ ملے مگر بڑے فخر سے قبول کرتا تھا. آج اس اعلان کے بعد میرے پاؤں تھر تھرا رہے ہیں کہ اس بارگاہ سے بلاوے کا یہ کرم. 1 ہفتے میں 2 بار ابھی میں کربلا گیا تھا مگر میں نے 4 مصرع وہاں کہا تھا, شاید وہ اب کام آ رہا ہے, میں پیش کر رہا ہوں کہ میں جتنی بار رضا خانے میں گیا آیا. سرکار میرا یہ آپ کا رضا خانہ ہے, یہ سلامت رہے قیامت تک. میں جتنی بار رضا خانے میں گیا آیا, زمین پر مجھے معراج کا مزہ آیا. میں جتنی بار رضا خانے میں گیا آیا. اس اعلان کے ساتھ پڑھ رہا ہوں, اس اعلان کے بعد بھی مصر پڑھ رہا ہوں. میں جتنی بار رضا خانے میں گیا آیا, زمین پر مجھے معراج کا مزہ آیا. اذان سنتے ہی ہونٹوں سے نکلا نام حسین, اذان سنتے ہی ہونٹوں سے نکلا نام حسین. میں ایک سانس میں کعبے سے کربلا آیا. اذان سنتے ہی ہونٹوں سے نکلا نام حسین. میں ایک سانس میں کعبے سے کربلا آیا. اب میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اگر آپ کو دیکھتا ہوں تو آنکھوں میں لکنت ہوتی ہے, کچھ بولنا چاہوں تو زبان میں لکنت ہوتی ہے. شکریہ بھی تو نہیں کہا جا سکتا, اس لیے کہ شکریہ کے الفاظ بہت چھوٹے ہیں. یہ عنایت بہت بڑی ہے. ایک دکھیا ماں مجھے بھیجنے والے کو جزا دے اور مجھے وہ توفیق دے کہ میری زیارت قبول ہو اور وہاں سے آواز آئے کہ ہاں میرے زائر اور میرے شاعر تیری زیارت ہم نے قبول کی. آپ سب کو, آپ سب کی جانب سے میں وہاں سلام عرض کروں, آپ سب کی جانب سے میں وہاں پرسہ دوں, آپ سب کی جانب سے میں چوکھٹ چھوؤں, آپ کی جانب سے میں وہاں دہلیز پہ جا کے ایک سجدہ شکر ادا کر کے زندگی بھر کے سجدوں کی ضمانت حاصل کروں. آئیے عزیزو, ماحول ذرا دوسرا ہو گیا ہے, آنکھیں نمدیدہ ہو گئی ہیں, آواز گلوگیر ہو گئی ہے. تھوڑا سا فضا کو بدلوں اور میں نہیں چاہتا کہ کہیں اور لے کے جاؤں آپ کو. میں اب یہاں سے صرف اور صرف اسی شاعر کے حوالے سے اسی ماحول میں رہنا چاہتا ہوں. جناب سلطان سرور کہتے ہیں کہ امام عصر کا, امام وقت کا جو انتخاب ہوتا ہے, امام وقت کا جو انتخاب ہوتا ہے وہ بے زبان بھی حاضر جواب ہوتا ہے. امام وقت کا جو انتخاب ہوتا ہے وہ بے زبان بھی حاضر جواب ہوتا ہے. قدم قدم پہ حسین امتحان دیتے ہیں, قدم قدم پہ خدا کامیاب ہوتا ہے. قدم قدم پہ حسین امتحان دیتے ہیں, قدم قدم پہ خدا کامیاب ہوتا ہے. جری ہے قید میں زینب کے پاس آنے دو, جری ہے قید میں زینب کے پاس آنے دو, یہ آفتاب ابھی ماہتاب ہوتا ہے. جناب سلطان سرور کا تشریف لیا. حضرات طلحہ میں تو سب سے کمزور شعر ہے, مجھے اس لیے آخر میں پڑھوں گا. دو قطعے جو ہیں باب الحوائج کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیں. ملا صاحب کہ اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور, اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور, پرچھائی بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے. اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور, پرچھائی بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے. عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر, اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح. اب کیجئے عباس کی ہیبت کا تصور, پرچھائی بھی ایک شیر کے پیکر کی طرح ہے. عباس
निकल आए हैं मशकीज़े को भर कर, अब नहर निचोड़ी हुई चादर की तरह है, अब नहर निचोड़ी हुई चादर की तरह है। और दूर ही रहते हैं शमशीर को पहचानते हैं, दूर ही रहते हैं शमशीर को पहचानते हैं, कम से कम मौत की तस्वीर को पहचानते हैं, कम से कम मौत की तस्वीर को पहचानते हैं। और यूं तो जाहिर है सभी फौज यजीदी में, मगर शेख अब्बास की तहरीर को पहचानते हैं। दूर ही रहते हैं शमशीर को पहचानते हैं, कम से कम मौत की तस्वीर को पहचानते हैं। और यूं तो जाहिर है सभी फौज यजीदी में, मगर शेर अब्बास की तहरीर को पहचानते हैं। मलया पर में मतलब मोदी शेर की सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। और जिस हुर को अल्लाह ने न जगा पाई वही हुर, कि सूरज की तरह हुर जो नमूदार हुआ है, ये आईना एक रात में तैयार हुआ है। और जिस हुर को अदा ने न जगा पाई वही हुर शब्बीर की आवाज़ पर बेदार हुआ है। जिस हुर को अदा ने न जगा पाई वही हुर शब्बीर की आवाज़ पर बेदार हुआ है। और शब्बीर का गम ऐसा समंदर है कि जिसमें, शब्बीर का गम ऐसा समंदर है कि जिसमें जो ठीक से डूबा है वही शब्बीर का गम ऐसा समंदर है कि जिसमें, शब्बीर का गम ऐसा समंदर है कि जिसमें जो ठीक से डूबा है वही पार हुआ है, जो ठीक से डूबा है वही पार हुआ है। ये भी ये देखिए मतलब दो शेर मतलब बराए मतलब है कि ये तमन्ना है अगर दुनिया में सर ऊंचा रहे, ये तमन्ना है अगर दुनिया में सर ऊंचा रहे, आसमां आकर दरे शब्बीर पर बैठा रहे। आसमां आकर ये तमन्ना है अगर दुनिया में सर ऊंचा रहे, आसमां आकर दरे शब्बीर पर बैठा रहे। और तशना लब असगर ने पानी की जवानी छीन ली, तशना लब असगर ने पानी की जवानी छीन ली। अब कयामत तक ये दरिया घुटनियों चलता रहे, कयामत तक ये दरिया घुटनियों चलता रहे। ये शेर देखिए आप उसमें ये तमन्ना है अगर दुनिया में सर ऊंचा रहे, आसमां आकर दरे शब्बीर पर बैठा रहे। और तशना लब असगर ने पानी की जवानी छीन ली, अब कयामत तक ये दरिया घुटनियों चलता रहे। और ये शेर देखिए कि इसलिए असगर को वक्ते असर तक रोका गया। बिलाल भाई देखिएगा कि इसलिए असगर को वक्ते असर तक रोका गया, तशनगी को नापने का कोई पैमाना रखा। इसलिए असगर को वक्ते असर तक रोका गया, तशनगी को नापने का कोई पैमाना रहे, तशनगी को नापने का कोई पैमाना रहे। मेरी देखें कि दुनिया मेरे आंसू से परेशान बहुत है, दुनिया मेरे आंसू से परेशान बहुत है।
پانی کا یہ قطرہ ہے مگر جان بہت ہے، پانی کا یہ قطرہ ہے مگر جان بہت ہے۔ اور یہ شعر دیکھیے، کب رونا ہے کب ہنسنا ہے بے شیر سے پوچھو، کب رونا ہے کب ہنسنا ہے بے شیر سے پوچھو، کم سین ہے مگر وقت کی پہچان بہت ہے۔ کب رونا ہے کب ہنسنا ہے بے شیر سے پوچھو، دن ہے مگر وقت کی پہچان بہت ہے۔ کب رونا ہے کب ہنسنا ہے بے شیر سے پوچھو، کم سن ہے مگر وقت کی پہچان بہت ہے۔ اور آتے ہی رہیں گے غم شبیر کے سورے، آتے ہی رہیں گے غم شبیر کے سورے، پڑھتی رہے دنیا ابھی قرآن بہت ہے۔ آتے ہی رہیں گے غم شبیر کے سورے، پڑھتی رہے دنیا ابھی قرآن بہت ہے، پڑھتی رہے دنیا ابھی قرآن بہت ہے۔ اور وفا نے اپنے نگینوں کا جب شمار کیا، وفا نے اپنے نگینوں کا جب شمار کیا، جو ایک کم تھا اسی حر کا انتظار کیا۔ وفا نے اپنے نگینوں کا جب شمار کیا، جو ایک کم تھا، اچھا کر دیا، وفا نے اپنے نگینوں کا جب شمار کیا، جو ایک کم تھا اسی حر کا انتظار کیا۔ اور یہ دیکھیے کہ یہ کہہ کے گر پڑا دریا جری کے قدموں پر، یہ کہہ کے گر پڑا دریا جری کے قدموں پر، خدا کا شکر مجھے شیر نے شکار کیا۔ وفا نے اپنے نگینوں کا جب شمار کیا، جو ایک کم تھا اسی حر کا انتظار کیا، جو ایک کم تھا اسی حر کا انتظار کیا۔ یہ کہہ کے گر پڑا دریا جری کے قدموں پر، یہ کہہ کے گر پڑا دریا جری کے قدموں پر، خدا کا شکر مجھے شیر نے شکار کیا، خدا کا شکر مجھے شیر نے شکار کیا۔ یہ بھی شعر دیکھیے کہ خدا کا شکر مجھے شیر نے شکار کیا، خدا کا شکر۔ ہاں لکھو یزید کے بارے میں ایک تازہ خبر، لکھو یزید کے بارے میں ایک تازہ خبر، محل نشین تھا زینب نے بے دیار کیا۔ یزید کے بارے میں ایک تازہ خبر، محل نشین تھا زینب نے بے دیار کیا۔ ایک ہلکا سا تبسم کیا لبوں پر رکھ دیا، ایک ہلکا سا تبسم کیا لبوں پر رکھ دیا، ظلم کے منہ پر علی اصغر نے پتھر رکھ دیا، ظلم کے منہ پر علی اصغر نے پتھر رکھ دیا۔ شعر دیکھیے کہ حکم غازی تھا تو دریا نے بڑی تہذیب سے، حکم غازی تھا تو دریا نے بڑی تہذیب سے جن کے سب موجوں کو مشیزے کے اندر رکھ دیا۔ حکم غازی تھا تو
دریا نے بڑی تہذیب سے جن کے سب موضوعوں کو مشکیزے کے اندر رکھ دیا. یہ شعر دیکھیے خوبصورت منظروں سے سج رہی تھی کربلا. خوبصورت منظروں سے سج رہی تھی کربلا. ایک ہنسی آگے بڑھی ایک اور منظر رکھ دیا. ایک ہنسی آگے بڑھی ایک اور منظر رکھ دیا. اور روزے محشر کی نمائش میں میرا اشک ادا. روزے محشر کی نمائش میں میرا اشک ادا. ہر پیمبر نے اٹھایا دام. وہ ڈائری کے اندر بات ہو. ابھی دیکھتے ہیں وہ کہاں پر ہے. بولا آنسو غم سرور کا کرشمہ دیکھو. بولا آنسو غم سرور کا کرشمہ دیکھو. وقت بدلا میرا چہرہ نہیں بدلا. دیکھو وقت بدلا وقت بدلا. بولا آنسو غم سرور کا کرشمہ دیکھو. وقت بدلا میرا چہرہ نہیں بدلا. دیکھو اور سمجھدار تھا زندہ نکل آیا. دیکھو اور سمجھدار تھا زندہ نکل آیا. دیکھو کیوں وہاں ٹھہرو جہاں جان کا خطرہ. دیکھو سمجھدار تھا زندہ نکل آیا. دیکھو کیوں وہاں ٹھہرو جہاں جان کا خطرہ. دیکھو کربلا سے ابھی آیا ہوں زیارت کر کے. چلیے کربلا سے ابھی آیا ہوں زیارت کر کے. آئینہ دیکھنے والوں میرا چہرہ دیکھو. کربلا سے ابھی آیا ہوں زیارت کر کے. آئینہ دیکھنے والوں میرا چہرہ دیکھو. اور جانب کربو بلا شکر کا سجدہ کر لو. جانب کربو بلا شکر کا سجدہ کر لو. شام کو جب کسی مسجد میں اجالا دیکھو. شام کو یہ مصلح جو سرے فرش ادا رکھا ہے. یہ مصلح جو سرے فرش ادا رکھا ہے. کربلا نے اسے مرنے سے بچا رکھا. یہ مصلح جو سرے فرش ادا رکھا ہے. کربلا نے اسے مرنے سے بچا رکھا ہے. اور غم شبیر کے سورے ہیں سلام اور نوحے. غم شبیر کے سورے ہیں سلام اور نوحے. ان بیاضوں میں بھی قرآن لکھا رکھا ہے. غم شبیر کے سورے ہیں سلام اور نوحے. ان بیاضوں میں بھی قرآن لکھا رکھا ہے. یہ شعر دیکھیے اپنے بے مثل ستاروں کے تعارف کے لیے. اپنے بے مثل ستاروں کے تعارف کے لیے آج سورج نے چراغوں کو بجھا رکھا ہے. آج سورج نے چراغوں کو بجھا رکھا ہے. دیکھ کے لگتا ہے مسجد تیرے میناروں کو. دیکھ کے لگتا ہے مسجد تیرے میناروں کو. جیسے ماتم کے لیے ہاتھ اٹھا رکھا ہے. دیکھ کے لگتا ہے مسجد تیرے میناروں کو. جیسے ماتم کے لیے ہاتھ اٹھا رکھا ہے. جیسے ماتم کے لیے ہاتھ اٹھا رکھا. یہ 4-5 شعروں کی فرمائے کے انتخاب درویش صاحب نے کی ہے تو میں نے انہوں نے سنے تھے. ملاحظہ فرمائے انتخاب صاحب ہیں. ہاں ملاحظہ کیجیے کہ ہم نے جب پیش کیا حشر میں سجدہ پہلے. ہم نے جب پیش کیا حشر میں سجدہ پہلے. آئی آواز خدا اشک ادا لا. ہم نے جب پیش کیا حشر میں سجدہ پہلے. آئی آواز خدا اشک ادا لا پہلے. اور دل نے جنت کا کیا ہی تھا ارادہ پہلے. دل نے جنت کا کیا ہی تھا ارادہ پہلے.
फर्श मजलिस ने पुकारा कि इधर आ पहले। दिल ने जन्नत का क्या ही था इरादा पहले, फर्श मजलिस ने पुकारा कि इधर आ पहले, और शह के कदमों में नजर आती है हुर्द व जन्नत, शह के कदमों में नजर आती है हुर्द व जन्नत, इतनी ऊंचाई पा आया ही कहाँ था पहले। शह के कदमों में नजर आती है हुर्द व जन्नत, इतनी ऊंचाई पा आया ही कहाँ था पहले। और ये शेर देखिए कि बेज़बां हो के भी बातिल के खिलाफ है असगर, बेज़बां हो के भी बातिल के खिलाफ है असगर, जितना तुम बोले हो कोई नहीं बोला। बेज़बां हो के भी बातिल के खिलाफ है असगर, जितना तुम बोले हो कोई नहीं बोला पहले। और साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे, साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे, इसलिए रखा मुहर्रम का महीना पहले। साल भर याद रहे अपने पराए चेहरे, इसलिए रखा मुहर्रम का महीना पहले। तरह के भी कमज़ोर से शेर मुलाहिज़ा फरमाएं, इसलिए भाई मीरा साहब के बारे में ज़्यादा तारुफ था नहीं मुझे, तो बजट अकीदतन 5-7 शेर हैं मुलाहिज़ा फरमा लें। शायद कोई ये तरह टकरा भी है किसी से, मुलाहिज़ा कीजिए कि मुद्दत से था दिल में यही अरमा शह मीरा, मुद्दत से था दिल में यही अरमा शह मीरा, लो हो गए हम आपके मेहमा शह मीरा। मुद्दत से था दिल में यही अरमा शह मीरा, लो हो गए हम आपके मेहमा शह मीरा। और लो जिनकी पढ़ा करती है शब्बीर का कलमा, लो जिनकी पढ़ा करती है शब्बीर का कलमा, है ऐसे चरागों के निगहबां शह मीरा, है ऐसे चरागों के निगहबां शह मीरा। और ये शेर देखिए, मैं तो तेरे दरबार में बैठा हूँ सुकून से, मैं तो तेरे दरबार में बैठा हूँ सुकून से, है गर्दिश अय्याम परेशान शह मीरा। मैं तो तेरे दरबार में बैठा हूँ सुकून से, है गर्दिश अय्याम परेशान शह मीरा। और बाकी है तेरा नाम अजानों की तरह से, बाकी है तेरा नाम अजानों की तरह से, एक गूंज है हर सू शह मीरा शह मीरा। बाकी है तेरा नाम अजानों की तरह से, एक गूंज है हर सू शह मीरा शह मीरा। और खुशहाल नजर आते हैं सब आपके खादिम, खुशहाल नजर आते हैं सब आपके खादिम, नस्लों पर किए आपने ऐसा शह मीरा। खुशहाल नजर आते हैं, खुशहाल नजर आते हैं सब आपके खादिम, नस्लों पर किए आपने ऐसा शह मीरा। और इस वास्ते बस्ती ये उजालों से भरी है, इस वास्ते बस्ती ये उजालों से भरी है, पकड़े हैं अंधेरों का गरेबां शह मीरा। इस वास्ते बस्ती ये उजालों से भरी है, इस वास्ते बस्ती ये उजालों से भरी है, पकड़े हैं अंधेरों का गरेबां शह मीरा, पकड़े हैं अंधेरों का गरेबां शह मीरा। और दरबार तेरा इतनी बुलंदी पर सजा है, दरबार तेरा इतनी बुलंदी पर सजा है, आके कदावर हुए इंसान शह मीरा, आके कदावर हुए इंसान शह मीरा। ये आखिरी शेर कम लफ्ज़ों में लिखे तो यूँ लिखे तेरी सीरत, कम लफ्ज़ों में लिखे तो यूँ लिखे तेरी सीरत, आंधी में किया तूने चरागां शह मीरा।